أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وأصحابه أجمعين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लोग सूरतुल कारियाह स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह। सूरतुल कारियाह क़याम मक्का के पहले दौर में नाजिल हुई, यानी कि 3 नबवी तक, पहले नबवी से 3 नबवी में किसी टाइम ये नाजिल हुई जब इस्लाम की दावत खुफिया तौर पर दी जा रही थी। अभी ऐलान आम नहीं हुआ था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुख्तसर और मुहकम और पूरी जामे सूरत नाजिल की जा रही थी। कम अल्फाज में पूरी जामे सूरत नाजिल हो रही थी। उस वक्त सूरतुल कारियाह का नज़ूल हुआ। अल कारियाह सिफत है क़यामत की, इसको कहते हैं वस्फ़ी नाम, क्योंकि ये क़यामत के बहुत सारे नामों में से एक नाम है। क़यामत के और नाम अल हाक़्क़ा आया है, अत्ताम्मा आया है, अस्साख़्ख़ा आया है। तो अल कारियाह एक रुकू है इसमें और 11 आयात। कारियाह का लफ्ज़ कुरान में 5 मरतबा आया है, 3 मरतबा सिर्फ इसी सूरत में आया है एम्फेसिस के लिए। अल कारियाह, मल कारियाह, वमा अदराका मल कारियाह। एक दफ़ा सूरह हाक़ा में भी आया है, आयत नंबर 4 में, कि कज़्ज़बत समूद वआदुन बिल कारियाह। अब कारियाह है क्या? कारियाह से मुराद अजीम हादसा है, बहुत बड़ा हादसा। तो चलिए इंशाअल्लाह स्टार्ट करते हैं। आयत नंबर 1, अल कारियाह। क़ाफ, क़ाफ, रा, आइन के रूट लेटर से क़रा मानी एक चीज़ को दूसरी चीज़ पर इस तरह ज़ोर से मारना कि आवाज़ पैदा हो। और अरबी क़रअल बाबा से मुराद ये लेते थे कि उसने बहुत ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाया। कारियाह के माने खड़खड़ाने वाली। ये इस्म फ़ाइल का मुअन्नस का सीगा है। कारियुन, कारिअतुन, खड़खड़ाने वाली, क्योंकि ज़ाहिर क़यामत है, मुअन्नस है, ता मरबूता है, तो खड़खड़ाने वाली, खटखटाने वाली, ज़ोर ज़ोर से पीटने वाली। एक दूसरे से जब चीज़ें टकराती हैं, जो आवाज़ पैदा होती है, तो वो खुद नहीं खटकेगी, वो खुद खड़खड़ाएगी दूसरी चीज़ों को। इस्म फ़ाइल काम करने वाला होता है। इब्न फारिस के नज़दीक हर वो चीज़ जो इंसान पर शिद्दत के साथ नाजिल हो वो कारियाह है, यानी कोई अजीम हादसा, भारी आफत जो इंसान को घबराहट में डाल दे। और इससे आपको पता है मुराद क्या है? क़यामत। हो गया क्या? मल कारियाह। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं क्या है ये खड़खड़ाने वाली? ये माँ इसमें इस्तफहाम है, क्वेश्चनिंग के लिए। हालांकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पता है, मगर हम आपको बताया कि जब भी कोई लेक्चर देते हैं तो हम पूछते हैं ना क्वेश्चंस के, तुम्हें पता है क्या है? तो लोगों की एकदम एस्टॉनिशमेंट के लिए क्वेश्चन पूछा जा रहा है, मल कारियाह, क्या है खटखटाने वाली, खड़खड़ाने वाली? वमा अदराका मल कारिया। और अल्लाह ही फरमा रहे हैं कि और तुम्हें क्या मालूम, क्या जाने आप, क्या अदराक करें कि क्या है ये खड़खड़ाने वाली। मल कारिया। अगेन, क़यामत जब कायम होगी तो क्या होगा? लोग अपने अपने सब मशगलों में, कारोबारी धंधों में लगे हुए होंगे, अपनी ज़िंदगी में मस्त होंगे। कोई सो रहा होगा, कोई जाग रहा होगा, कोई खेल रहा होगा, कोई पार्टियां कर रहा होगा, कोई बाहर रोज़ी की तलाश में होगा। और अचानक क़यामत आ जाएगी। सारी ज़मीन पर जो ज़िंदा लोग होंगे, वो ज़मीन के अंदर मुर्दा जो भी होंगे, सबको खड़खड़ा देगी। ऐसी ज़ोरदार जो टकराना होता है कि खौफनाक आवाज़ पैदा हो, वो आप इस तरह समझें कि जब कोई 2 गाड़ियाँ एक्सीडेंट होकर के टकराती हैं तो कितनी ज़ोर की आवाज़ आती है दूर दूर तक। तो यहाँ तो आपको पता है कि सारे सैयारे, सितारे, सूरज, चाँद, पहाड़, इंसान, सब के सब गाड़ियाँ, हर चीज़ एक दूसरे से
टकरा रही होगी, चीखों पुकार का मंजर होगा। ये बला और हादसा और मुसीबत से भी ये वर्ड आया है। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि आप इस दिन की पूरी कैफियत को पूरी तरह समझ ही नहीं सकते। हम तो सुनते हैं ना कि अच्छा आरिया, अच्छा खटखटाने वाली, और फिर आगे बढ़ जाते हैं, मगर कभी इमेजिन किया करें। आजकल तो आपको पता है फिल्में भी इस पर आ रही हैं कि द एंड ऑफ द डेज एंड कब ये होगा, क़यामत किस तरह आएगी। तो वो तो एक मंज़र होता है, मगर आप कभी सोचा करें कि क़यामत वाले दिन क्या मंज़र होगा, जब सबको अपनी अपनी पड़ी हुई होगी, पूरी दुनिया एक दूसरे से टकरा रही होगी। आयत नंबर 4, यौम यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस। वो क्या है दिन, और यह क़यामत वाला दिन, वो दिन वो होगा, यौमा उस दिन, यकूनु, ये काना यकूनु से निकला है। काना का मतलब होता है था, यकूनु का मतलब होंगे, इसी से कुन फयकून भी निकला है। ठीक है, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं हो जा तो हो जाता है, कुन फयकून। तो वो होंगे, कौन होंगे, अन्नास, सब के सब लोग। ये अन्नास प्लूरल है कि हर इंसान, सारे के सारे लोग। का ये हरूफ जारा में से है, एज इफ, की तरह। और का क्या करता है, आगे वाले इसम को जर दे देता है, जेर दे देता है। कल फराशी, इसम ये मौसूफ है, फराश इसकी सिफत है मबसूस, बिखरे हुए। तो क्या होंगे लोग उस दिन, उस दिन लोग होंगे फराश की तरह, परवानों की तरह। कैसे परवाने, ऐसे परवाने जो बिखरे हुए होंगे। तो पहले हम कल फराश को देख लेते हैं। फराश फराशीन से निकला है और इसका मतलब होता है पतंगा या परवाना, मौत। वैसे तो फराशा आपको पता है किसी चीज को फैलाने या बिछाने को कहते हैं, मगर जब फिराश आता है तो इसका मतलब होता है बिछाई हुई चीज। फरश जैसे कहते हैं ना, बिछाई हुई चीज, और इसकी जमा होती है फुरुश। मगर जब फराश आता है जबर के साथ तो उसको कहते हैं पतंगा, मौत। तो ये जबर की पेश के चेंज से वर्ड्स के मीनिंग भी चेंज हो जाते हैं। तो ये फिराश नहीं है, ये फराश है। फराश का मतलब होता है मौत, पतंगा। कैसे मौत, कैसे पतंगे, मबसूस, सा, ये इसम मफऊल का सीगा है। वो जो बिखरे हुए, जब किसी चीज पर कोई काम हो रहा होता है तो उसको इसम मफऊल कहते हैं। जब कोई काम खुद कर रहा होता है तो उसको इसम फाइल कहते हैं। ऐसे पतंगे जो बिखरे हुए हो, बिखेरे हुए हों। सा का मतलब होता है किसी चीज को मुंतशिर करना, बिखेरना। जैसे हमने कुरान में सूरह बकरा में भी देखा है, आयत नंबर 164 में, वबस्ता फीहा मिन कुल्ली दाब्बा, और इसने फैलाया उस पर तमाम चलने वाले जानदार में से, फैलाना। ठीक है, मगर जब ये मबसूस हो गया तो इस मफऊल के सीगे में आ गया, यानी कि फैलाया हुआ, मुंतशिर किया हुआ, बिखेरे हुए। यानी इस दिन लोग इस कदर बदहवास और घबराहट का शिकार होंगे कि निहायत बदनज़मी के साथ एक दूसरे के ऊपर गिर रहे होंगे। जैसे आपने परवाने देखे हैं ना बारिश के सीजन में, और इतनी कसरत से होते हैं, इतनी बदनज़मी की वजह से एक दूसरे के ऊपर गिर रहे होते हैं और कहाँ जाने की कोशिश कर रहे होते हैं, शमा तक पहुंचने, और उससे पहले एक दूसरे पर गिर पड़ रहे होते हैं। इनका हदफ क्या होता है, शमा, और वो शमा जो गर्मी की वजह से इन्हें भून डालती है। मगर वो बेचारे ये नहीं समझते कि वो मौत के मुंह में जा रहे हैं। अल्लाह सुब्हाना ताला ने यहाँ पे लोगों को पतंगों से या परवानों से क्यों तशबीह दी। नंबर 1, वो भी बेकरार होते हैं, हम भी बेकरार होंगे उस दिन अपनी फाइनल डेस्टिनेशन पर जाने के लिए, सुभान अल्लाह। नंबर 2, वो कसरत में होंगे, हम भी कसरत में ही होंगे। बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ पीपल गोइंग टुवर्ड्स द सेम डायरेक्शन, इधर उधर भाग रहे होंगे। वो भी कमज़ोर होते हैं, नहीं जानते कहाँ जा रहे हैं। हम भी उस दिन कमज़ोर होंगे, दईफ होंगे। नंबर 4, हर तरफ बिखरे हुए होंगे, हर सिमत दौड़ रहे होंगे। वो भी जैसे पतंगे हर सिमत दौड़ रहे होते हैं, पतंगों की तरह। नंबर
6 कर लें आप या 5, आग में गिरने की वजह से। जिस तरह वो परवाने आग में गिर रहे होंगे, काफिर भी दोज़ख की आग में गिरने के लिए तैयार होंगे, भाग रहे होंगे। एक जगह टिड्डियां भी आया है कि जब कब्रों से निकलेंगे तो हम कहेंगे कि वो इंसान कहेगा, वक़ाल अल इंसानु मा लहा, ये क्या हो रहा है। सुभान अल्लाह। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने पूछा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ए रसूल अल्लाह, क्या आप इस दिन हमें याद रखेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, कोई इस दिन किसी को याद नहीं रखेगा, हत्ता कि मैं भी तुमको याद नहीं रखूंगा। अल्लाहु अकबर। 3 औकात ऐसे होंगे जब कोई किसी को याद नहीं रखेगा। नंबर 1, जब लोग कब्रों से निकलेंगे। नंबर 2, जब आमाल नामे तकसीम होंगे। और जब नंबर 3, जब आमाल नामे तोले जा रहे होंगे, कोई किसी को याद नहीं रखेगा। आयत नंबर 5, वतकूनुल जिबालु कलइहनिल मंफूश, और होंगे पहाड़, जबल की जमा है पहाड़, जीम बालाम, कलइहनिल मंफूश, ये बिल्कुल उसी पैटर्न पर है। का मतलब होता है एज इफ, की तरह, मानिंद। इसको कहते हैं हम इस्म हरफ जारा, हरफ जर, या ये हुरूफ जारा में से है, इसको हरफ जर कहते हैं। ये प्रपोजिशन कहलाता है इंग्लिश में, और ये अगले को जर देता है। कल नू नहीं हो सकता, कल ना नहीं हो सकता, कल नी, जर देता है, हमेशा जेर देता है। एहन की तरह होंगे। आइन हा नून। एहन का मतलब होता है रंगी हुई ऊन, रंगदार ऊन। अल मंफूश, ये एहन की सिफत है। एहन मौसूफ, मनफूश इसकी सिफत। ऐसी रंगीन ऊन जो धुंकी हुई होगी। उंगलियों से किसी चीज को बिखेरने को मनफूश, नाफ नून फा शा से निकला है। मनफूश ये भी बिल्कुल मबसूस के पैटर्न पर इसम मफऊल का सीगा है, जिसको खुद बिखेरा गया हो, धुना हुआ हो। व तकूनुल जिबालु कलइहनिल मनफूश, ऊपर यकूनु आया था, नीचे तकूनु आया है। एक अरबी ग्रामर का रूल है कि जब गैर आकिल की जमा आए तो तकूनु आएगा, जब मुज़क्कर आए तो यकूनु आएगा। अन्नास मुज़क्कर का सीगा है तो उसके लिए यकूनु आएगा, मुज़क्कर का सीगा। जिबाल क्योंकि जबल की जमा है, और गैर आकिलन को अकल तो नहीं होती ना पहाड़ों को, इसी तरह अकलाम अगर आता तब भी तकूनु आता, अगर कुतुब आता तब भी तकूनु आता, क्योंकि सब गैर आकिल की जमा है जिनको अकल नहीं होती। तो जिबाल उस दिन होंगे, पहाड़ उस दिन होंगे रंगीन ऊन की तरह, जो कि धुन की हुई है, या फिर बिखेरी हुई हाथों से, या फिर इंग्लिश में इसको कहते हैं कार्डेड वुल। पहाड़ अपनी जगह पर उस दिन कायम नहीं रहेंगे, रेजा रेजा होकर रंगदार ऊन की तरह हवा में उड़ रहे होंगे। नून फाशा नफशा, ये इसको कहते हैं रुई या ऊन धुनना, किसी चीज को रौंदना। अब अल्लाह सुब्हाना ताला ने पहाड़ को ऊन की तरह, ऊन की क्यों तशबीह दी है, इस पे क्या बड़ी बात है इसके अंदर। पहाड़ आज की जमीन पर सबसे बड़ी और बोझल और भारी चीज समझे जाते हैं। सुभान अल्लाह। अगर आपने कभी कुरान एंड साइंस की वीडियोस या कुरान एंड साइंस की बुक्स पढ़ी हो, तो अब साइंटिस्ट, जियोलॉजिस्ट इस पर ये तजर्बे कर चुके हैं, रिसर्चेस कर चुके हैं, मान चुके हैं कि ये जो सूरह नबा की आयत नंबर 7 आई थी, वल जिबाल औतादा, और पहाड़ों को मेखों की तरह गाड़ दिया गया है अंदर तक। आप ज़रूर मैं शायद वीडियोस के ऊपर शेयर कर दूंगी कि आप देखें कि वो कहते हैं कि अंदर तक, डीप अंदर तक इसकी तहें, जड़ मजबूत अल्लाह सुब्हाना ताला ने बनाई है। एंड द माउंटेन्स कैन नॉट बी मूव्ड ईजिली, वो हिल नहीं सकते अपनी जगह से, इतनी मजबूत चीज समझी जाती है माउंटेन्स।
سو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان کو اور پہاڑ کو، جو اپنے آپ کو بہت بڑی چیز سمجھتا ہے نا، انسان پہاڑ کی طرح اپنے آپ کو یہاں مضبوط سمجھتا ہے، اپنے ارادوں کو مضبوط سمجھتا ہے، اپنے انا میں ہوتا ہے کہ مجھے تو کوئی چیز قیامت کی نہیں جھٹلا سکتی. سبحان اللہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انسان اور پہاڑ کی مثال دے کے سب سے کم تر چیز سے ہم لوگوں کو تشبیہ دی ہے کہ پہاڑ، ایک تو انسان بھی بالکل پتنگوں کی طرح ہوگا، کمزور ضعیف، اور پہاڑ بھی بالکل روئی اون کی طرح ہوں گے، کمزور ضعیف، اڑتے پھرتے. اون وہ چیز، یعنی اون بھی وہ ہے جسے کسی دھننے والے نے دھن دیا ہو. تو جب پہاڑوں کا یہ حال ہوگا، سوچے زمین پر بسنے والی دوسری مخلوقوں کا کیا حال ہوگا. اسی طرح سورہ واقعہ میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَبُسَّتِ الْجِبَالُ بَسًّا فَكَانَتْ هَبَاءً مُنبَثًّا، پہاڑ ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے، سو وہ پھیلا ہوا غبار بن جائیں گے. سورہ تکویر میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ، یہ سیر سے نکلا ہے کہ جب پہاڑ کو چلا دیا جائے گا، یعنی وہ سیر کرتے پھر رہے ہوں گے، ایزی سلولی چل رہے ہوں گے پہاڑ. یعنی زمین میں پہاڑوں کی گرفت ڈھیلی پڑ جائے گی، زمین بوس ہو جائیں گے. اور پہاڑ بھی چونکہ مختلف رنگ کے ہوتے ہیں، کوئی لال ہوتا ہے، کوئی سفید، کوئی کالا. اسی طرح اون، اسی لیے مختلف رنگوں کی اون کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. یہ ایسا لگے گا کہ سارے پہاڑ تھنکی ہوئی رنگی اون کی طرح اڑ رہے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا پتہ چلا کہ پہاڑ کو کیوں تشبیہ دی ہے رنگی ہوئی اون سے؟ کیونکہ انسان میں دو قسم کے بھاری پن ہوتے ہیں. نمبر ایک حسی، جو ہمیں نظر آ رہا ہوتا ہے، بہت اکڑا ہوتا ہے نا. کبھی کبھی انسانوں کو آپ نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ اپنے آپ کو سمجھنے والا، دوسروں کو حقیر سمجھنے والا، دوسروں کو ذلیل سمجھنے والا. اور نمبر دو معنوی اعتبار سے دکھ نہیں رہا ہوتا، مگر معنی کے اعتبار سے، یعنی اس کی بردباری، وقار، حلم کی وجہ سے. ظاہر ہم اشرف المخلوقات ہیں، ہم اپنے آپ کو سب سے اشرف سمجھتے ہیں نا ساری مخلوقات سے. تو یہاں یہ بتایا گیا ہے کہ انسان کا وزن چاہے معنوی ہو یا حسی ہو، جب پہاڑ اڑ رہے ہوں گے تو انسان تو کیا ہی کہنا ہے. آیت نمبر 6 پہ چلتے ہیں. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ، پس رہا وہ، اما پس رہا وہ. یہ اما جو ہے نا، فا کا مطلب ہوتا ہے پس، ہینس. مگر جو اما ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں حرف الشرط، حرف الشرط، کنڈیشنل پارٹیکل. انگلش میں ہم کہتے ہیں ہاؤ ایور یا ایز فار ایز دس از کنسرنڈ، اور اردو میں کہتے ہیں رہا وہ، رہا اس کا سوال تو یہ، رہا اس کا سوال تو یہ. Because it is used to explain or clarify something which was mentioned briefly. ٹھیک ہے؟ تو فَأَمَّا پس رہا وہ، من وہ جو، من اسم موصول کا صیغہ ہے، اسم موصول، میم واو صاد واو لام. ہم انشاءاللہ اپنی تفسیر میں بار بار یہ ورڈز ریپیٹ کرتے رہیں گے، کیونکہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہمیں عربی تھوڑی تھوڑی سمجھنے آنی چاہیے. جب ہم قرآن کھولے تو ہمیں چھوٹے چھوٹے ورڈز کی میننگز آنے چاہیے انشاءاللہ. تو من اسم موصول ہوتا ہے. اسم موصول کی کیٹیگری میں آپ لکھ سکتے ہیں من، ما، الذی، اللتی، الذین، یہ سارے اسم موصول ہوتے ہیں. ان سب کے میننگ یہی ہوتے ہیں، میننگ کہ وہ جو. تو پس رہا وہ انسان. جب اگر غیر عاقل کی بات ہوگی تو ما یوز ہوگا، عاقل کی بات ہوتی ہے تو من یوز ہوتا ہے. انسانوں کے لیے من یوز ہوتا ہے. پس رہا وہ شخص جو ثقلت، اس کے بھاری ہوں گے، موازینہ، اس کے پلڑے بھاری ہوں گے. ثقلت، ث قاف لام، ثقل سے ہے. ثقل کا مطلب ہوتا ہے بوجھ، بھاری ہونا. یہاں پہ ثقلہ آیا ہے، وزن جس کے زیادہ ہوں گے، بھاری ہوں گے. کیا بھاری ہوں گے؟ میزان، میزان کی جمع موازین آیا ہے یہاں پہ. مگر کچھ علماء کے نزدیک
मवाज़ीन दो चीज़ों की जमा हो सकती है, या तो वो मीज़ान की जमा हो सकती है या वो मौज़ून की जमा हो सकती है। तो यहाँ पे आया है मवाज़ीन, मवाज़ीन जमा है, या तो वो मौज़ून की जमा हो सकती है या वो मीज़ान की जमा हो सकती है, ठीक है। उसके मवाज़ीन बहुत भारी होंगे। और अभी मैंने ऊपर आपको बताया था कि जब गैर आक़िल की जमा आए तो मुअन्नस का सीगा यूज़ होता है, इसीलिए सक़ुला नहीं यूज़ हुआ, सक़ुलत यूज़ हुआ है। ये मुअन्नस का सीगा है, ता बताता है कि ये मुअन्नस का सीगा है, ठीक है। तो मवाज़ीन चूँकि गैर आक़िल की जमा है तो मुअन्नस का सीगा यूज़ हुआ, जिसके मवाज़ीन भारी होंगे। अगर तो ये मौज़ून की जमा है तो ये दोनों को देख लेते हैं कि क्यों उलमा के डिफरेंट ओपिनियंस आए हैं। अगर तो ये मीज़ान की जमा है तो मीज़ान एक्चुअली कहते हैं स्केल को, ये मिफ़ज़ान से निकला है, इसम आला का सीगा है, यानी इंस्ट्रूमेंट मिफ़ज़ान। जिस तरह होता है ना मिस्बाह, रोशनी देने वाला चराग, मिफ्ताह खोलने वाली इंस्ट्रूमेंट, चाबी ताला खोलने वाला मिफ्ताह, तो ये मिफ़आल के सीगे पे आते हैं मीज़ान, ठीक है। मीज़ान इंस्ट्रूमेंट होता है या स्केल कह लें जिसमें हम चीज़ें वे करते हैं। तो अगर तो ये मिवज़ान से है यानी मीज़ान से है तो क्या भारी होंगे, क्या क्या उसमें वज़न किए जाएंगे, ये हम आगे देखते हैं इंशाअल्लाह। कुछ लोग कहते हैं ये मौज़ून से निकला है, मौज़ून का जमा है। और मौज़ून अभी मैंने बताया मनफूश, मबसूस, मौज़ून, ये सब इस्म मफ़ऊल से निकले हैं, इस्म मफ़ऊल के पैटर्न पर है, यानी कि कुछ चीज़ें वे की जाएंगी। मौज़ून का मतलब है द थिंग्स विच विल बी वेड, दे विल बी हैवी। तो मैं फिर से रिपीट करती हूँ, अगर तो ये मीज़ान की जमा है तो मीज़ान का मतलब होता है स्केल्स, इंस्ट्रूमेंट। अगर तो ये मौज़ून की जमा है तो मौज़ून का मतलब होता है द आइटम्स विच विल बी वेड, द थिंग्स विच विल बी वेड। अब हम देखते हैं कि क्या मतलब है इन दोनों, अगर हम दोनों भी लेते हैं तो ये नफ़क़े सूरे सानी के बाद मैदान महशर का एक मंजर पेश किया जा रहा है, ठीक है। अब दूसरी दफ़ा सूर फूका जा रहा है, लोग वापस आ रहे हैं, सब उठ रहे हैं, लोगों के अमाल का वज़न किया जा रहा है, ठीक है। एक अगर मौज़ून या कुछ वज़न रखने वाली बातों को हम ले मौज़ून, तो मौज़ून का क्या मतलब है कि हमारे अल्फाज तोले जाएंगे। अल्लाह के नज़दीक वज़नदार या काबिल कदर बातें, ये सिर्फ नेक अमाल है। और इनके साथ क्या शर्त है, ईमान का शर्त होना अव्वल है, क्योंकि काफिरों के नेक अमाल का भी वज़न नहीं किया जाएगा। अब ये हमें कैसे पता चला, क्योंकि काफिर भी तो नेक अमाल लेकर आएंगे ना। क्योंकि सूरह कहफ में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं आयत नंबर 105 में, फला नुकीमु लहुम यौमल क़ियामती वज़ना, यानी हम इनके अमाल को सिरे से तोलेंगे ही नहीं, इसका तो वज़न ही नहीं होगा। और अगर हम देखते हैं तो पता ये चला कि अगर मौज़ून से निकला है तो इसका मतलब है अल्फाज वे किए जाएंगे, हमारी बातें वे किए जाएंगी, हमारे नेक अमाल वे किए जाएंगे। मगर अगर ये मौज़ून ये मीज़ान से निकला यानी तराजू से निकला है तो तराजू के दोनों पलड़ों में से जो पलड़ा भारी होगा वो वे किया जाएगा, ठीक है। यानी कि मतलब ये कि जिस शख्स की नेकियों का पलड़ा वज़नदार या भारी होगा तो ऐसे लोग कामयाब हो जाएंगे। वैसे तो दोनों बातें एक ही चीज़ हैं, मगर चूंकि ये अरबी ग्रामर के थ्रू हम अगर करेंगे तो ये दोनों चीज़ें हो सकती है, मौज़ून की जमा भी हो सकती है और मीज़ान की जमा भी हो सकती है, ठीक है। अब अगर आप ये देखें कि किसी शख्स ने कोई अमल किस नीयत से किया था, और दूसरा ये कि उसमें खुलूस और महज रदाए इलाही कितना था। मसलन आप नमाज को ले लीजिए, अब नमाज तो सभी अदा करते हैं, मोमिन भी और मुनाफिक भी, लेकिन इनके एक ही जैसे अमल के वज़न में ज़मीन और आसमान का फ़र्क होगा, क्योंकि एक इंसान सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ा है और एक इंसान क्या पता दूसरों को दिखाने के लिए पढ़ा या किसी की प्रेशर में आके पढ़ा है। इसी तरह अगर हम किसी को खाना खिलाते हैं तो एक इंसान मिस्कीन को बहुत ही खुलूस नीयत के साथ खाना खिला रहा है, किसी को बता नहीं रहा, छुप के रात के अंधेरे में खिला रहा है, और एक इंसान अपनी पब्लिसिटी के लिए कर रहा है, तो इस पे इन दोनों का वज़न बहुत डिफरेंट होगा, ठीक है। तो एक और बात यह है कि देखें नेकियों का वज़न
یہ جو حساب کے وقت ہر شخص کی نیکیوں کا وزن کر کے جو دیکھا جائے گا نا، یہ بھی تو دیکھا جائے گا کہ ہر شخص کی استطاعت کتنی تھی، یعنی پیدائشی صلاحیتوں سے وزن ہوگا، یا ماحول کے حساب سے، یا تو اللہ جانتا ہے۔ دوسرے شخص کی استطاعت سے، ہر ایک کی استطاعت دوسرے شخص سے مختلف ہوتی ہے نا، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں ذمہ دار ٹھہرائے گا کسی جان کو مگر اس کی وسعت کے مطابق۔ ایک انسان اگر مسلمان بلکہ ایک معزن کے گھر، ایک عالم کے گھر پیدا ہوا ہو، اس کے لیے اسلام پر چلنا بہت آسان ہے، مگر ایک انسان کسی ایسے، میں کہوں گی کہ سنگر کے گھر پیدا ہوا ہو، یا کوئی ایسا ماحول ہو، یا ہندو کے گھر پیدا ہوا ہو جہاں بالکل ماحول اس کو ملا ہی نہیں، اور اس کی جو اگر اعمال ہے، ظاہر ہے اس کا وزن زیادہ ہوگا نا، تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتے ہیں، ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دینا چاہیے کہ کون کیسے اعمال کر رہا ہے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں نا، ججمنٹل نہیں ہونا چاہیے ہمیں کہ دیکھو وہ نماز نہیں پڑھتا، کیا پتا وہ کس، یا نماز کیسی پڑھ رہا ہے، ہمیں نہیں پتا وہ کس ماحول سے آیا، اس کو کتنا ٹائم لگتا ہے۔ ایوری ون ہیز ہز اون جرنی۔ اور پھر اگر ہم یہی دیکھیں کہ جو اعمال تولے جائیں گے یا ہمارے الفاظ تولے جائیں گے، تو یہ اس پر ہم لوگ تھوڑا سا ضرور فوکس کرتے کہ الفاظ جو تولے جاتے ہیں اس کا کیا وزن ہوگا اس دن۔ ایک حدیث کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، کلیمتانی خفیفتانی علی النسانی ثقیلتانی فی المیزانی، دو کلمے جو زبان پر بہت ہلکے ہیں لیکن ترازو میں، آخرت کے جو ترازو ہوگا نا، میزان، اس پر بہت بھاری ہوں گے۔ اور وہ کلمے کون سے ہیں؟ حبیبتانی الی الرحمن، وہ بہت محبوب ہیں اللہ کے نزدیک۔ کون سے ہیں وہ دو کلمے؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ ہمیں بہت صبح شام دن رات یہ کلمے ضرور اپنی زبان پہ لانے چاہیے، کیونکہ یہ دو کلمے اس دن میزان میں بہت بھاری ہوں گے۔ اور ہمیں، آپ کو پتہ ہے، things will be weighed، کلمات will be weighed، آپ کے اعمال will be weighed۔ جب نوح علیہ السلام کی وفات کا وقت آیا تو انہوں نے اپنے لڑکوں کو جمع کر کے فرمایا، میں تمہیں لا الہ الا اللہ کی وصیحت کرتا ہوں، کیونکہ اگر ساتوں آسمان اور زمین کو ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور کلمے کو دوسرے پلڑے میں رکھ دیا جائے تو کلمے کا پلڑا سب سے بھاری ہوگا۔ تو اس سے ہم کو کیا پتہ چلتا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی تسبیح بھی بہت بھاری ہوگی میزان میں اس دن انشاءاللہ۔ یہ دو تسبیحات کا بالکل ذکر آپ کرتے رہیں، صبح شام اپنی زبان کو ستر رکھیں۔ اچھا، ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کے ذریعے انسان کا پلڑا بھاری ہو جائے گا اور وہ نجات پا جائے گا، تو اس سے تو بظاہر یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی مسلمان جہنمی نہیں ہوگا، حالانکہ دوسری حدیث میں موجود ہے کہ مسلمان جہنم میں جائیں گے اور اپنی سزا بھگتیں گے، پھر شاید جنت میں آخر میں جائیں انشاءاللہ، مگر سزا تو بھگتیں گے۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ میدان حشر میں وزن دو بار ہوگا، ایک مرتبہ کفر اور ایمان کے درمیان وزن ہوگا، اسی وقت کافر تو جہنم میں چلا جائے گا رائٹ اوے، اور اس میں چھٹ جائیں گے ایمان والے، مگر دوسرا وزن اعمال کا ہوگا، نیکیوں کا وزن زیادہ ہوگا تو جنت میں جائے گا، اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہوگا تو دوزخ میں جائے گا۔ تو ہمیں چھوٹے چھوٹے اپنے الفاظوں پر بھی غور کرنا چاہیے کہ ہم کسی کو ہرٹ تو نہیں کر رہے، یا ہم کسی کو اس سے خوش کر رہے ہیں۔ ہمارے چھوٹے چھوٹے الفاظوں کے بھی وزن ہوگا۔ اگر تو اس کے وزن بھاری ہوں گے تو کیا ہوگا؟ وہ شخص کہاں جائے گا؟ پس آیت نمبر 7، ہوا فی عیشۃ راضیہ، تو وہ ہوگا ان فی، اگین یہ حرف جر ہے، جس طرح ہم نے اوپر دیکھا تھا نا کا، یہ اسی کی کیٹیگری کا حرف جر ہے۔ فی ان، یہ بھی فی آگے کو جر دیتا ہے، اپنے آگے والے اسم کو جر دیتا ہے، عیشتن کر دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایسی زندگی میں، پسندیدہ زندگی میں جو راضیہ ہے، جو من پسند، راضیہ، را ضاد یا، عیشت
आइन या शीन से निकला है, रादिया रा दाद या से निकला है, यानी रादी होने वाली। रादिया अगेन ये इसम फाइल का सीगा है, रादी होने वाली, जिस जिंदगी से वो रादी होगा। ये मर्दिया, रादिया मर्दिया, ये दोनों एक ही यूजेज में है। आशा यईशु, ईशतन का मतलब होता है जिंदा रहना। आशा यईशु ईशतन, जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया है, और इसी से ईशतन से ही माश भी निकला है। वजअलना नहारा माशा, और हमने बनाया दिन को जिंदगी गुजारने का वक्त। ठीक है, तो जिंदगी गुजारना, जिंदा रहना। फहुवा फी ईशत रादिया, वो मन भाती जिंदगी गुजारने में है, तो वो मन भाती जिंदगी गुजारने में है, इस तरह का मतलब लेके लिटरल मीनिंग। वो खातिर खा आराम में होगा, जन्नत में होगा। ऐसे हजरात को ऐसी जिंदगी मिलेगी जिससे वो राजी होंगे, खुश होंगे। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि रादिया जो है वो बामानी मर्दिया है, यानी कि अब अहले जन्नत अपनी नेमतों से पूरी तरह दिलो जान से राजी होंगे। वो अपनी ज़िंदगी को बहुत ही उम्दा, तैयबा जानते और मानते होंगे। किसी किस्म की तकलीफ ना होगी, ना गवारी महसूस ना होगी। सुभान अल्लाह, वो अपने माहौल और नेमतों में खुश और मगन होंगे। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। जब भी ऐसी दुआएं आती हैं कुरान में, या जब भी ऐसे अल्फाज आते हैं, तो आप ज़रूर दुआ मांगा करें, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, ए अल्लाह हमें उनमें से बना दे। जन्नत के दारोगा उन्हें सलाम कहेंगे, जैसे आपने देखा ना 5 स्टार होटल्स में, पाकिस्तान में स्पेशली, कि वो जी गार्ड्स खोल रहे होते हैं दरवाजे और सलाम कर रहे होते हैं। वहाँ पे हम इंशाल्लाह फरिश्ते सलाम करेंगे, खुद अल्लाह सुब्हानहू तआला कलाम करेंगे। और इसका बरअक्स, व अम्मा मन खफ़्फ़त मवाज़ीनु, आयत नंबर 8, और रहा वो, अगेन अम्मा वही है, हर्फ शर्त, और रहा वो, as far as that is concerned, मन इस्म मौसूल, वो जो, खफ़्फ़त, खा से निकला है ये, खा फा फा, खफ़्फ़ा, और ये मुअन्नस का सीगा है खफ़्फ़त। ये जो ता है ये मुअन्नस को डिनोट करता है। मवाजीन, क्योंकि आया ना गैर आक़िल की जमा, अगेन मवाजीन हो, जिसके पलड़े हल्के होंगे। आयत नंबर 9, फ़उम्मुहु हाविया, तो उसका, उसकी माँ, ये है माँ, हमजा मीम मीम, तो उसकी माँ हाविया होगी, उसका ठिकाना हाविया। का लिटरल मीनिंग तो माँ है, मगर उसका लिंग्विस्टिक मीनिंग जिस तरह वो यूज़ होता है, उसको ठिकाना, मलजा, जाए पना। तो हम देखते हैं कि इसका क्या मतलब है। देखिए, आखिरत में इंसानों के 3 ग्रोह होंगे। नंबर 1 मुत्तकियों का ग्रोह, जिनके कोई कबीरा गुनाह ना होंगे या फिर माफ कर दिए होंगे। इनका पलड़ा तो बहुत भारी होगा, गुनाहों का पलड़ा बहुत ही ऊपर होगा, और माशाल्लाह नेकियों का पलड़ा बहुत हैवी होगा। नंबर 2 ग्रोह गुनाहों की वजह से, कुफर की वजह से बिल्कुल झुक जाएंगे, उनके बहुत ज़्यादा गुनाहों के पलड़े भारी होंगे, अल्लाह अकबर, और नेकियों का पलड़ा बहुत ही खफीफ होगा। मगर जो तीसरा ग्रोह होगा वो गुनहगारों का होगा, नेकियां भी होंगी, बुराइयां भी होंगी। नेकियां ज़्यादा हुई तो जन्नत, वरना जहन्नम, और अगर दोनों बराबर हुई तो आपको पता है उनको अस्हाबुल आराफ कहा जाता है, और ये सूरतुल आराफ में भी है। शर्त यह है कि बुराइयों का ताल्लुक, इसमें भी एक शर्त है कि बुराइयों का ताल्लुक या गुनाह हुकूकुल्लाह में से है। अगर इनके गुनाह हुकूकुल इबाद वाले हुए, यानी गीबत, धोखा, चुगली, बहतान, हर्ट करना, गुस्सा, गालियां, तो इनको नेकियां देनी पड़ेंगी अपनी, और गुनाहों का पलड़ा भारी हो जाएगा और वो बिलाखिर जहन्नुम में चला जाएगा। सुभान अल्लाह। क्योंकि पता है अल्लाह के साथ तो कुछ ऊंच नीच होगी तो अल्लाह माफ़ भी कर सकते हैं ना, मगर अल्लाह कहते हैं कि अगर इंसान के साथ तुमने ये मामला किया तो तुम्हें अपनी नेकियां उनको देनी पड़ेंगी, और इनकी सज़ा ये होगी कि वो पुल सरात पर बहुत तवील अरसे खड़े रहेंगे। वो दोज़खियों की चीखों पुकार सुन रहे होंगे, मगर जन्नत में ना जा पाएंगे।
ایک حدیث ذکر کرتی ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا مفلس اور دیوالیہ، انہوں نے فرمایا مطلب انہوں نے پوچھا لوگوں سے کہ جانتے ہو کہ دیوالیہ اور مفلس کون ہے؟ تو صحابہ کرام نے فرمایا مفلس ہمارے ہاں تو وہ شخص کہلاتا ہے جس کے پاس نہ درہم ہو نہ کوئی سامان۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کا مفلس اور دیوالیہ وہ ہے جو قیامت کے دن اپنی نماز، روزہ، زکوٰۃ کے ساتھ اللہ کے پاس حاضر ہوگا، اور اسی کے ساتھ اس نے دنیا میں کسی کو گالی دی ہوگی، کسی پر تہمت لگائی ہوگی، کسی کا مال کھایا ہوگا، کسی کو قتل کیا ہوگا، کسی کو ناحق مارا ہوگا، تو ان تمام مظلوموں میں اس کی نیکیاں بانٹ دی جائیں گی۔ پھر اس کی نیکیاں ختم ہو گئیں اور مظلوم کے حقوق باقی رہے تو ان کی غلطیاں اس کے حساب میں ڈال دی جائیں گی، اور پھر اسے جہنم میں گھسیٹ کر پھینک دیا جائے گا۔ یہ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، مسلم کی حدیث ہے۔ اسی طرح ایک اور جگہ فرمایا، یہ باب ذکر الذنوب میں آتا ہے۔ میں عربی بھی پڑھتی ہوں، ساتھ ساتھ آپ کو انشاءاللہ اس کی اردو بھی بتاتی ہوں کہ سیدنا ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال لَأَعْلَمَنَّ أَقْوَامًا من أمتی یأتون یوم القیامت بحسنات امثال جبال تہامہ بیدا۔ میں اپنی امت کے ان لوگوں کو جانتا ہوں جو روز قیامت تہامہ پہاڑوں کی مثل ڈھیروں نیکیاں لے کر آئیں گے۔ اللہ اکبر۔ فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ هَبَاءً مَنْثُورًا، لیکن اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کو فضا میں پھیلے ہوئے غبار کے باریک ریزوں کی طرح کر دے گا۔ قال ثوبان نے کہا، رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، یا رسول اللہ صفہم لنا جلیہم لنا ان لا نکون منہم ونحن لا نعلم۔ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایسے لوگوں کی صفات بیان کیجئے، ان کی ذرا وضاحت تو کیجئے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم لا علمی میں ان کی صف میں کھڑے ہو جائیں۔ قال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اما انہم اخوانکم ومن جلدتکم ویأخذون من اللیل کما تأخذون۔ خبردار، وہ تمہارے ہی بھائی ہوں گے، تمہاری ہی نسل میں سے ہوں گے، رات کو تمہاری طرح قیام کرنے والے ہوں گے۔ ولیکنہم، بس ان کی خرابی یہ ہوگی، لیکن وہ لوگ کیا ہوں گے؟ وہ لوگ ولیکنہم اقوام اذا خلو بمحارم اللہ انتہکوہا، کہ خلوتوں میں یعنی اکیلے میں اللہ تعالیٰ کے حرام کردہ امور کے ارتکاب کرنے والے ہوں گے، اکیلے میں اپنی حدوں کو توڑنے والے ہوں گے، اکیلے میں اپنی حدیں پار کرنے والے ہوں گے، گناہ کرنے والے ہوں گے۔ مطلب کہ سب کے سامنے تو بہت نیک ہوں گے مگر رات کے اندھیروں میں سارے گناہ کرتے ہوں گے۔ اللہم لا تجعلنا منہم۔ تو جب ایسے لوگوں کی صفات بیان کی جائیں تو دعا مانگا کریں، اللہم لا تجعلنا منہم، یا اللہ ہمیں ایسے لوگوں میں سے نہ بنا، اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں نار سے بچا۔ تو جو ایسے لوگ ہوں گے فَأُمُّهُ حاویہ، تو ان کی جو ہوگی نا وہ حاویہ ہوگی، جو اصل جڑ ہوگی، کیونکہ ماں ہی تو اصل ہے نا، اصل جڑ ہماری، اصل ٹھکانہ ہمارا ملجا، ہماری آغوش۔ ہوا یحوی، حاویہ، یہ کیا مطلب حاویہ کا؟ یہ ہے بلندی سے زمین پر گرنا۔ احویہ ایکچولی گہرے کنویں کو بھی کہتے ہیں اور گہرے گھڑے کو بھی کہتے ہیں، تو حاویہ سے مراد یہاں پہ جہنم کی گہرائی یا گہری جہنم بھی ہو سکتا ہے، اور دوزخ میں ایک گہرے گھڑے کا نام بھی حاویہ ہے۔ مطلب یہ کہ جس شخص کی نیکیوں کا پلڑا اوپر اٹھ گیا، اسے جہنم کی گہرائی میں یا جہنم کے گہرے گھڑے میں پھینک دیا جائے گا۔ اور جو ہے نا، وہ لغوی معنی اس کا ماں ہے، مگر جس طرح بچہ کا ملجا اور ماوا ماں ہوتی ہے نا، اس کی گود ہوتی ہے، اسی طرح ایسے شخص کا ملجا اور ماوا یہی حاویہ ہوگی، یعنی کہ اس کی آغوش، اس کے علاوہ اس کو کوئی ٹھکانہ میسر نہیں آئے گا۔ جس طرح اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا ذوق اور شوق رکھنے والے دنیا میں گناہوں سے چپکے رہتے ہیں نا،
جیسے ماں اپنے بچوں سے چمٹی رہتی ہے، اسی طرح دوزخ ان سے چمٹ جائے گی۔ لفظ ہاویہ، یہ بھی اسم فاعل کا صیغہ ہے، ہاویہ، جس کا معنی ہے گہرائی میں گرنے والی چیز۔ دوزخ کی گہرائی میں تو انسان گریں گے، رائٹ؟ حضرت عتبہ بن غزوان نے فرمایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہمیں یہ بتلایا گیا ہے کہ پتھر کو دوزخ کے منہ سے اندر پھینکا جائے تو وہ 70 سال تک گرتا رہے گا، پھر بھی اس کی آخری گہرائی کو نہ پہنچ سکے گا۔ یہ مشکات المصابیح میں سے ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ، اور کیا جانے آپ، تمہیں کیا معلوم، اگین ماں جو ہے وہ اسم الاستفہام ہے، کیا تم جانتے ہو، ما ہی، کیا ہے وہ، یہ ایکچولی ہیا ہے، جو ضمیر ہوتی نا، ہوا ہما ہم، ہیا ہما ہننا، تو یہ ہیا ہے، ہا یا، پوری یا کے ساتھ، اس کو شارٹ فارم میں ما ہیا کہہ دیا گیا ہے کہ وہ کیا ہے، یعنی حاویہ، تمہیں کیا معلوم کہ حاویہ کیا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہے ما ہیا، نار حامیہ، وہ دہکتی ہوئی آگ ہے۔ نار کا مطلب تو آپ کو پتہ ہے، نون واو را، یہ آگ کو کہتے ہیں، مگر حامیہ، یہ ہا میم یا سے نکلا ہے۔ حما یحمی کا مطلب ہوتا ہے، حما یحمی، حمین کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو کسی سے روکنا یا بچانا، ٹھیک ہے، مگر جب یہ حامن کے استعمال میں آتا ہے، یعنی کہ اسم فاعل کے طور پہ استعمال ہوتا ہے تو اس کا مطلب کچھ اور ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، مگر جب یہ حمیہ یا حمیو سے استعمال ہوتا ہے، ظاہر آپ لوگ کو اس کے مطلب ابھی، کیونکہ باب سے ابھی تک آپ لوگ نہیں ہیں، آپ لوگوں نے سیکھے، تو ابھی آپ کو بابوں کے ڈفرنس نہیں پتہ ہوں گے، تو یہاں پہ حامیہ، بس آپ یہ کر لیں، یہ باب سین سے نکلا ہے، باب سمیعہ سے نکلا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا بہت تیز گرم ہو جانا، ٹھیک ہے، اگر تو یہ ہوتا نا ہما یا یحمیو، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو کسی سے روکنا، بچانا، حمایت کرنا، مگر یہاں پہ یہ اس سے نہیں یوز ہوا، یہاں پہ یہ باب سمیعہ سے یوز ہوا ہے، اور باب سمیعہ کا مطلب ہوتا ہے حمیہ یا حمیو سے یہ یوز ہوا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا بہت تیز گرم ہو جانا، خوب گرم کرنا، تپانا، جس طرح سورۃ التوبہ میں آیت نمبر 35 میں آپ نے پڑھا ہوگا، یوم یحمی علیہ فی نہار جہنم، اس مال و دولت کو جہنم کی آگ میں جلایا جائے گا، ٹھیک ہے، اور اسی طرح تصلا نارا حامیہ، سورہ غاشیہ میں آتا ہے نا آیت نمبر 4 میں، کہ وہ گریں گے ایک دہکنے والی آگ میں، تو یہاں پہ حامیہ یوز ہوا ہے دہکتی ہوئی، بہت گرم، تپتی ہوئی۔ تو اس سے کیا پتہ چلا، اس صورت کا خلاصہ کیا ہے کہ زندگی میں انسان اپنی پسند سے جیتا ہے، جو چاہے پہنے، جو چاہے کھائے، جو چاہے کرے، اپنے آگے کی زندگی کا بہت سارے لوگ نہیں سوچتے، مگر قیامت والے دن اللہ کی پسند کے مطابق ہوگا سب کچھ۔ دنیا میں ظاہر کو دیکھا جاتا ہے نا، وہاں باطن بھی دیکھا جائے گا۔ ہم تو یہاں پہ ججمنٹل ہوتے ہیں، جس کا حلیہ اسلامی ہم سمجھتے ہیں، وہ اسلامی اندر سے وہ جتنا بھی دل کا کالا ہو یا کتنا بھی منافق ہو، ہمیں نہیں پتا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نوز، مگر وہاں باطن دیکھا جائے گا۔ تو اصل کامیابی اخروی کامیابی ہے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ دنیا کی آگ اگر اس کے 70 اور حصے کر دیے جائیں، یعنی 69 حصے کر دیے جائیں، اور تو 70 حصے ملا کے آخرت کی آگ بنتی ہے، سبحان اللہ۔ تو آج اگر ہم دیکھیں، ہم اس آگ کو برداشت نہیں کر پاتے، تو دوزخ کی آگ کیا آگ ہوگی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو زندگی میں، دنیا میں ایسے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس سے ہمارے چھوٹے ایسے اعمال ہوں، چھوٹے ایسے الفاظ ہوں کہ جس سے ہمارے موازین بھاری ہوتے جائیں انشاءاللہ، اور ہم جنت الفردوس اعلیٰ میں ایک دوسرے سے ملیں انشاءاللہ، اور اپنی خوش ہوں، راضی ہوں انشاءاللہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت،
ونستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.